प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, PTI जे 3 सालनि जी अगरि कारकर्दगी ते गौर कजे त मुल्क जे ॿियनि शोबनि में PTI जी कारकर्दगी कहिड़ी बि रही हुजे, बल्कि मैशियत ऐं महांगाई ते कंट्रोल करण में हिन वक़्त ताईं नाकाम रही आहे। गुज़िरियल वर्ल्ड बैंक पंहिंजी रिपोर्ट में चयो आहे त पाकिस्तान जे मजमूई कर्ज़नि जो हाणे इन नैच ते पहुची आहे जो GDP जो 90% हाणे मजमूई कर्ज़नि जे बराबरि थी वियो आहे। जेके प्रोग्राम हिन ते ॻाल्हाईंदासीं त आख़िर कहिड़ा मामला आहिनि त PTI जी हुकूमत खां मैशियत ऐं महांगाई कंट्रोल न पई थिए। इन ते ॻाल्हाइबो ऐं गॾोगॾु ॻाल्हाइबो त TLP ऐं हुकूमत जे विच में मुज़ाकरात शुरू थिया आहिनि। अॼु वज़ीर आज़म उलवान सां मुलाक़ात कई आहे ऐं उनखां पोइ ख़बर इहा आहे त राति ताईं मामला सिधा थी वेंदा। TLP वारे मामले ते बि ॻाल्हाइबो ऐं गॾोगॾु ॻाल्हाइबो त हुकूमत जा अपोज़िशन त नाराज़ आहे ई आहे, उनजा इतिहादी किथे आहिनि ऐं ख़ासि करे GDA किथे आहे। हुकूमती वहिंवार में GDA जो हाणे किरदारु कहिड़ो रहियो आहे। जॾहिं फ़ैसिला साज़ी थिए पई सिंध जे हवाले सां, जॾहिं वफ़ाक़ी हुकूमत फ़ैसिला करे थी पई त GDA खे ऑन बोर्ड वरितो पियो वञे या पहिरें ॾींहं खां वठी GDA खे फ़क़ति वोट वरिता विया ऐं उनखां पोइ न सलाम न दुआ। इन तमामु तर मौज़ुअनि ते ॻाल्हाइबो। हिन वक़्तु असांखे प्रोग्राम में असांजे स्टूडियो में जॉइन कयो आहे सरदार रहीम साहब, GDA जा अॻवान आहिनि। उन सां गॾोगॾु हूंदो पीपल्स पार्टी जो अॻवान ऐं सिंध असेंबली जो मेंबर जनाब डॉक्टर सोराब सरकी साहब। उन सां गॾोगॾु तहरीक इंसाफ़ जी MNA नुसरत वाहिद साहिबा हूंदी ऐं मुस्लिम लीग नून जो सेनेटर गौस नियाजी साहब भी असांजे प्रोग्राम में हूंदा। सर साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो ये बताइए कि एक खबर हमें ये मिली कि आपकी ही MNA साहिबा सायरा बानो जो हैं, उन्होंने वज़ीर आज़म को ख़त लिखा है TLP के मामलात पे कि TLP के जो मामलात हैं उसको असेंबली में लिया जाए। आखिर क्या बात है कि ये जो मुल्की सतह के मामलात हैं वो एक तो असेंबली में डिस्कस नहीं होते, जो होने चाहिए, जो एक्चुअल प्लेटफॉर्म है वहाँ पे होने चाहिए। और आप GDA इस मामलात को कैसे देख रहा है? क्या आपके साथ कोई हुकूमत का सलाह मशवरे वाला काम जारी है या फिर अब वो मामलात नहीं रहे जो पहले दिन थे? या अगर हमारे साथ सलाह मशवरे होते तो मेरा ख्याल है कि ये जो एक सिचुएशन बन गई है जी और इतनी बिगाड़ दी गई है जी, और तमाम खासे लोग वहाँ पर GT रोड पर बैठे हुए हैं, ये नहीं होती। क्योंकि हम उनको उस वक्त भी यही मशवरा देते कि सलाह मशवरे के साथ अफ़ाम व तफ़हीम के साथ इन मामलात को हैंडल किया जाता है, क्योंकि ये जज्बाती मामला है जो जज्बात को उभार सकता है जी। इसमें मनमानी या जो है मैं जो हूँ जो कहूँ वो सही है वाला एटीट्यूड नहीं चल सकता। ठीक है, चाहे वो कोई भी उसके वो हों, रीज़न्स हों जी, लेकिन ये मामला सिर्फ डंडे से नहीं हल हो सकता, ये सिर्फ बातचीत के ज़रिए से हल हो सकता है। और आपने जिक्र किया हमारी MNA सायरा बानो साहिबा ने जो ख़त लिखा है जी, वो भी इसी वजह से लिखा है क्योंकि हुकूमत ने खुद वादा किया था और एक मुआहदा किया था TLP के साथ कि वो ये मामला असेंबली में लाएगी। तो असेंबली में लाने का मतलब ये है कि आप असेंबली का और क्या काम है, असेंबली में ही जो है वो सारे मामलात इस तरह से डिस्कस होने चाहिए और लाने चाहिए। तो ये जो सिविलियन हुक्मरानी की बात करते हैं तो वो उस लेटर में भी यही बात की गई है कि ये असेंबली में लाया जाए ताकि अफ़ाम व तफ़हीम के साथ पूरी जो कौम के इलेक्टेड नुमाइंदे हैं उनकी राय के साथ इसको हल किया जाए। तो आपको क्या लगता है कि आखिर क्यों इस तरह के मामला जो हैं PTI की हुकूमत असेंबली के फ्लोर पे नहीं ला रही, खुद मुआहदे हो रहे हैं? और ये जो मामला है स्पेशली तौर पे TLP का, इसको तो यूँ होना तो यूँ चाहिए था कि जितने भी स्टेक होल्डर हैं उनको साथ लाते, अपोजिशन को साथ लेके उनके साथ कोई बातचीत करके कोई मसले का हल निकाला जाता। क्या बात है कि असेंबली को वो अहमियत नहीं दी जा रही जो एक्चुअली देनी चाहिए? असल में अब मैं कुछ कहूँगा तो शायद मिसअंडरस्टैंड ना किया जाए इसको जी। एक जो शख्सियत की जो मेकअप होती है ना उसमें भी उससे फ़र्क पड़ता है जी। अगर सारे मामलात एक ही टेबल पे आके उसके फ़ैसले होने होते हैं जी, तो ज़ाहिर है फिर यही होता है कि वो असेंबली की जगह जो है वो वज़ीर आज़म की तरफ देखा जाता है कि उनका क्या मूड है या क्या फ़ैसला है। अच्छा। तो ये डेमोक्रेटिक जो स्पिरिट है वो इस वक्त अभी तक पाकिस्तान में सियासी जमातों में नहीं आ पाई है, और अगर डेमोक्रेटिक स्पिरिट होती तो फिर ये फोरम्स पे डिस्कस होती चीज़ें और एक शख्स का जो है वो फ़ैसला नहीं होता बट ये कलेक्टिव विजडम का फैसला हो। तो आपको लगता है कि ये मामला सिर्फ PTI की हद तक नहीं है, बाकी माजी में जो हुकूमतें रही हैं वो भी ये करती रही हैं कि वन मैन जो है उसको ही पावर देना है? मैं आप ही जगह होता तो ये सवाल करता ही नहीं, क्योंकि तारीख तो यही बताती है।
تو اس معاملے میں آپ کو نہیں لگتا کہ گزشتہ جو 2 حکومتیں رہی ہیں اس میں پھر بھی ہمیں اسمبلی کا مطلب رول نظر آیا ہے سردار صاحب؟ پھر آپ دیکھیں کہ آپ کے معاملات یمن میں ہوں یا دیگر ممالک کے ساتھ آپ کے اگر معاملات ہوتے ہیں تو اسمبلی کو آن بورڈ لیا جاتا، وہاں پہ ڈسکشن ہوتی. اس پچھلی 2 حکومتیں آپس میں جو تھی گٹجوڑ تھا، فرینڈلی اپوزیشن، وہ بڑا بھائی چھوٹے بھائی کی حکومتیں تھیں. اچھا، تو اپوزیشن جو ہے وہ اگر بھائی بنی ہوئی تھی اور کوآپریٹ کر رہی تھی، پہلے سے انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اس دفعہ تم اور اگلی باری ہماری. جی، تو پھر اس میں اپوزیشن جب اسٹرانگ نہیں ہو تو کس قسم کی بات چیت ہو سکتی ہے؟ تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ جی ڈی اے کہاں کھڑی ہے؟ جی ڈی اے کیا اس صورتحال میں؟ جی ڈی اے لوگوں کو ریپرزینٹ کرتی ہے سندھ میں، اور جی ڈی اے کا پرنسپل سٹینڈ ہوتا ہے. ہم اگر وفاقی حکومت کے ساتھ ہمارا علاق ہے یا ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں کے ایشوز پر اور صرف جو ہے وہ وفاقی حکومت اگر کوئی غلط کر رہی ہے ہم وفاقی حکومت کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا نصرت واحد صاحبہ، سردار رحیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم سے مشورے لیے جاتے تو آج جو پنجاب کی صورتحال ہے، جو ہم دیکھ رہے ہیں جی ٹی روڈ اور اسلام آباد کی صورتحال ہے، آج وہ نہ ہوتی. ہم افہام و تفہیم کے ساتھ، سیاسی حکمت عملی کے ساتھ کوئی اور حل نکال سکتے تھے. اس کا کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ اپنے پروگرام میں مجھے لینے کا. دیکھیں، بات یہ نہیں ہے کہ ان سے انہوں نے مشورہ لیا یا نہیں لیا. لینا چاہیے تھا، ڈیفینیٹلی لینا چاہیے تھا. اتحادیوں سے اگر نہیں لیا ہے تو آئندہ کوئی اس طرح کی سچویشن آئے تو ان کو ضرور اس بات پہ ان کے ساتھ مشورہ کرنا چاہیے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو فرماتے ہیں کہ جی ہم امت محمدی ہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت پیار کرتے ہیں، تو مجھے صرف یہ بتایا جائے کہ کیا یہ پہلی دفعہ ہوا ہے؟ 17 میں بھی ان لوگوں نے اسی طرح کی حرکتیں کی تھی. آپ کو یاد ہے جب نون لیگ نے کوئی اس میں آئین میں تھوڑی بہت تبدیلی کر دی تھی تو اس کے بعد ان لوگوں نے کس طرح کی اسی طرح کا ان کا تخریب کارانہ رویہ تھا. وہ تو شکر ہے کہ وہ چیز ختم ہو گئی. اب یہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. لیکن یہ ان کو کسی طرح نہیں کہا جا سکتا کہ یہ ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ محبت کرنے والے لوگ اس طرح نقصان نہیں پہنچا سکتے. انسانوں کو مار رہے ہیں. یہ آپ دیکھیں کس طرح جو حکومت کی پراپرٹیز ہیں ان کو جلا رہے ہیں، خراب کر رہے ہیں، توڑ رہے ہیں، اور کتنا زیادہ لوگ مشکل میں ہیں ان علاقوں کے جہاں پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یہ صرف پنجاب کی بات نہیں ہے. یہ مطلب اگر ان کو یہاں پہ نہیں روکا گیا تو یہ تو پورے پاکستان میں پھیل جائیں گے. تو نصرت واحد صاحبہ، اب حکومت کے پاس کیا آپشن ہے؟ کیا حکومت ان کے ساتھ کس طرح سے فیس کرے گی ان کو؟ دیکھیں، ابھی علماء اور باقی مذہبی لیڈروں کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے اور کمیٹی بھی بن گئی ہے، اور انشاءاللہ کسی نہ کسی صورت میں اس کو حل کر لیا جائے گا، کیونکہ قانون کی بالادستی کا ایشو ہے اس وقت. اس وقت جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ قانون. اگر قانون کو ہم چھوڑ دیں ان کے اوپر کہ یہ جو مرضی کر لیں اس سے، تو ایسا ہو نہیں سکتا. حکومت اس قسم کی چیز نہیں کر سکتی. ایکچولی ریاست کو جو اس وقت درپیش چیلنج ہے وہ یہی ہے کہ یہاں پہ لاقانونیت ہو رہی ہے. ان کو قابو کرنا بے انتہا ضروری ہے. یہ کسی اس کے نہیں کہنا چاہیے. میں یہ بات نہیں کرتی کہ وہ مسلمان نہیں ہیں، مسلمان ضرور ہیں، لیکن مسلمان ہوتے ہوئے آپ رحمت العالمین کے جب امتی ہیں تو آپ کیسے اس طرح کی حرکتیں کر سکتے ہیں جو کہ آپ لوگ کر رہے ہیں؟ چلے آپ پور امید ہیں کہ جو علماء کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے حکومت کی اس میں کوئی کامیابی ہوگی اور یہ معاملات جو ہے وہ افہام و تفہیم کے ساتھ پرامن طریقے کے ساتھ حل ہو جائیں گی. نصرت واحد صاحب اب بنا دیے انہوں نے، حکومت میں 12 رکنی ٹیم بن گئی ہے اور ٹھیک ہے ہم دعاگو ہیں اور ہم امید بھی کرتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے امن طریقے سے پرامن طریقے سے ہو اور کوئی بڑا نقصان نہ ہو. اگر وہ کوئی نقصان ہوگا تو وہ فقط کسی فرد کا نہیں ہوگا، کسی تنظیم یا کسی پارٹی کا نہیں ہوگا، وہ ملک کا نقصان ہوگا اور ملک کا جو امیج ہے وہ پوری دنیا میں اس کو بہتر نہیں سمجھا جائے گا. اچھا نصرت واحد صاحب، کیا بات ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت سے 3 سالوں میں نہ مہنگائی کنٹرول ہو رہی ہے، نہ معیشت پہ ان کا کوئی کنٹرول چل رہا ہے. اب تو ورلڈ بینک کی رپورٹ بھی آ گئی جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مجموعی جو قرض ہیں وہ تو 90% جی ڈی پی کے بن چکے ہیں. آج چینی، پیٹرول، ڈالر جو ہیں وہ تاریخ کی بلند ترین سطح پہ ہیں. کیا بات ہے کہ آپ سے مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی؟ دیکھیں، اگر میں کوئی بات کروں گی تو پھر یہی ہوگا کہ 3 سال سے ایک ہی بات کیے جا رہے ہیں. ایکچولی ہوا یہ ہے کہ
जो इकोनॉमी हमें मिली उसका आप भी जानते हैं, मुझे पता है किस किस तरह के हालात से कैसे हमने उसको निपटने की कोशिश की, वो कर्जे लिए, सब कुछ किया, कहा कि IMF के पास नहीं जाएंगे, लेकिन फिर भी जाना पड़ गया। फिर उसके बाद जब अभी थोड़ी सी इकोनॉमी ब्लूम करना शुरू हुई तो आप देखें कोरोना आ गया, कोरोना के बाद टिड्डी दल के बाद सैलाब के बाद अब फिर डेंगू। मतलब वो नहीं मिल पा रहा उस तरह सुकून से काम करने को जो कि एक्चुअली होना चाहिए। तो ये बहुत ही अजीबोगरीब सिचुएशन हो रही है। लेकिन अब जिस तरह सऊदी अरब से लेके आए हैं प्राइम मिनिस्टर, तो उसके बाद मुझे अब लगता है कि अगले 3-4 महीने में चीज़ों की कीमतें कम होना शुरू होंगी, क्योंकि डॉलर आपको पता है कि नीचे गया है। एक ही दिन में वो 3 रुपए नीचे चला गया था, 2 दिन में मोस्ट प्रोबेबली सोने की कीमत भी कम हो गई है। तो इसी तरह जब जाहिर है पेट्रोल जब कम होगा तो चीजें कम हो रही होंगी, हमारी इकोनॉमी बेहतर होगी तो चीजों की कीमत बेहतर होगी। तो उसके लिए कोशिश में तो लगे हुए हैं सभी कि किसी ना किसी तरह हमारी इंडस्ट्रीज को एक्टिवेट किया जाए कि ताकि जो मुश्किल हालात हैं वो खत्म हो। चले, आप कह रहे हैं कि डॉलर तो कम हुआ है लेकिन पेट्रोल तो अब 138 क्रॉस कर चुका है और एक दिन में 12 रुपए बढ़ा लिए। चले, मैं आपसे मौक़िफ़ लूँगा इस पर। डॉक्टर सोहराब सरकी साहब, नुसरत वाहिद साहिबा चवे थी पई तो सिर्फ़ु 3 सालनि जो असांखा जवाब नथो न, ही तो पूरी मैशत जेका आहे उहा शुरू ॾींहं खां अहिड़ी आहे ऐं मुल्की हालात अहिड़ा रहिया आहिनि त हाणे कंट्रोल करणु ॾुखियो थी वियो आहे। छा चवंदव? असल में मां थोरो TLP जे हवाले सां ॻाल्हि कंदुमि त TLP खे टोटली हिननि मिस हैंडल कयो आहे। जेकॾहिं उनखे सही तरीक़े सां हैंडल कयो वञे हा, पहिरियों ई उन सां जेके अहिड़ा जेके शर्त शरूत जेके उन्हनि मञिया आहिनि उहे मुआइदो करे साइन करे, जेके पाण के मिनिस्टर चवनि था त असां प्राइम मिनिस्टर खे ॿुधायो आहे, के चवनि था न ॿुधायो आहे। माना मिनिस्टर फेडरल मिनिस्टर जी लेवल जो माण्हू एॾो वॾो कूड़ ॻाल्हाए ऐं उहा पूरे अवाम खे ऐं उनखे मिसगाइड करे, त उन कूड़ो जेको माण्हू हूंदो आहे जेकॾहिं उहो साबित थी वञे त उन जो छा सज़ा हुजणु खपे। हिननि सफ़ा सॼे मामले खे मिस हैंडल कयो आहे ऐं इहो सफ़ा वॾो नुक़सानु थियो आहे। उन में तमामु तव्हां पाण ॾिसो हाणे एॾा वॾा रोड जेके आहिनि उन्हनि ते हिननि बाक़ाइदे खंड खोटियूं आहिनि, हालात ॾाढा ख़राबु आहिनि। ॿी ॻाल्हि इहा आहे त हिननि जो जेको नारो हुयो या जेके जहिड़े नमूने सां चवनि पिया, उन्हनि खे इहा ख़बर हुजणु खपे त मुल्क जी जेकी सूरत हाल आहे उहा कहिड़ी सूरत हाल आहे ऐं कहिड़ी सूरत हाल में मुल्क हले थो। ऐं जेकॾहिं उन्हनि खे इहो अंदाज़ो कोन हो ऐं अहिड़े वॾा दावा कयूं त मां सम्झां थो हिननि खां वधीक त पोइ को वॾो ॿियो को बेवकूफ़ माण्हू थी नथो सघे त जंहिंखे इहा ई ख़बर न हुई त मुल्क कहिड़ी सिमत में हले थो ऐं कीअं हले थो, कहिड़ा मुश्किल हालात आहिनि। ऐं सभिनी मुश्किल हालात खे ॾिसी करे ऐं माण्हुनि खे जहिड़े तरह हिननि सब्ज़ बाग ॾेखारिया त माण्हुनि हिननि खे वोट कयो त जीअं जेकी तकलीफ़ वारो आहे मरहलो मुल्क जो, उन खां हे पार्टी उन मुल्क खे कढे, हिन बजाए उन मुसीबत खां मुल्क में कढण जे तव्हां पाण ॾिठो त पूरे 70 साल जी तारीख़ में अहिड़ी ख़राब सूरत हाल न रही आहे जेकी हिननि जे 3 सालनि में थी आहे। एतिरा 70 साल में कंहिं हुकूमत हिननि न वठणु खपे ऐं पूरी 70 साल जी तारीख़ में कई हुकूमतूं आयूं जंहिंमें फौजी सिविल हुकूमतूं आयूं, पर एतिरो डॉलर महांगो न थियो आहे, एतिरो पेट्रोल महांगो न थियो आहे, एतिरी महांगाई न थी आहे। जंहिं शइ ते हे नोटिस वठनि था उहा आउट ऑफ कंट्रोल थी वञे ऐं जंहिं ॻाल्हि जी हिन माफ़िया जी ॻाल्हि करनि था, पर हाणे चवनि था 3 सालनि में न हिननि खे जेकॾहिं वधीक टाइम मिलंदो पोइ अलाह पनाह ॾे मुल्क जो अलाए छा इन सूरत हाल खे ॾिसंदे असां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे असां पाण ॾिठोसीं पहिरियों अहिड़ी सूरत हाल हूंदी जो असां कंहिं टीवी चैनल ते अची करे PTI शुरू में PTI जे ख़िलाफ़ ॻाल्हाईंदासीं, एंकर पर्सन बि असांखे ॻाल्हाइण न ॾींदा। हाणे उहे हा बिल्कुलु इहा हालत हाणे इहा हालत आहे जो PTI वारनि खे को ॿुधण जे लाइ तयारु न आहे ऐं उन्हनि जी जेका जस्टिफिकेशन जेके ॾियनि था उहे तव्हां पाण ॾिसो, मानी तव्हां घटि खाओ ऐं जहिड़े नमूने सां मिनिस्टरनि जो जेको बिहेवियर आहे, इवन प्राइम मिनिस्टर जो जेको बिहेवियर आहे उहो ॾाढो ख़राब बिहेवियर आहे। ऐं हाणे इख़लाक़ी तौर ते जीअं इमरान ख़ान इहो चयो त जेकॾहिं एतिरा माण्हू किथे बि गॾु थी करे मूंखे चवनि त मां गैरतमंद आहियां, मां पाण पोइ इस्तीफ़ा ॾेई वेंदुमि, पर हाणे जहिड़े नमूने सां जेके हुन ॻाल्हियूं कयूं सभु उबतड़ करे वादा कया विया उन वादनि ते को वादा वफ़ा न कया विया ऐं वादनि तां बि यू टर्न वरितो। सरदार रहीम साहब, ये जो TLP के मामलात में
وفاقی وزراء کے الگ الگ بیانات ہیں کہ ایک وزیر کہہ رہا ہے کہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کو تو وزیر اعظم کو پتہ ہی نہیں ہے, وہ وزیر اعظم تو لا علم تھے. دوسرا وزیر کہہ رہا ہے کہ جب تک راستے خالی نہیں ہوں گے بات چیت نہیں ہوگی. تیسرا وزیر کہہ رہا ہے کہ نہیں ہم بات چیت بھی کر رہے ہیں, مذاکرات بھی چل رہے ہیں. یہ جو کنٹروورسی خود انہوں نے وزراء نے پھیلائی ہوئی ہے, یہ کیا معاملات ہے؟ کوئی سیاسی کوئی تربیت کا معاملہ ہے یا پھر اتنی جذباتی ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ کس منصب پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کیا فرما رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خود کنفیوز ہو گئے ہیں. اچھا. اور کنفیوژن یہ پھیلانا چاہتے ہیں کہ عوام بھی کنفیوز ہو جائے. ٹھیک. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم کو پتہ نہ ہو ایک وزیر کوئی معاہدہ کی بات کرے؟ جی. اور بغیر وزیر اعظم کی منظوری کے کون سا ایگریمنٹ ہو سکتا ہے اس معاملے میں, اس لیول پہ؟ ٹھیک ہے. تو میں سمجھتا ہوں ان باتوں پہ نہیں جانا چاہیے, ہمیں سلوشن کی طرف جانا چاہیے کہ اس کا جو حل کیا ہے. صحیح ہے. اور کس طریقے اس کو افہام و تفہیم سے اس میٹر کو حل کریں گے. جی ڈی اے کیا سمجھتی ہے کہ کیا حل ہے اس کا؟ دیکھیں جی ڈی اے تو روز اول سے جب فیض آباد کا دھرنا تھا اس وقت الیکشنز ہو رہے تھے, الیکشن کی کیمپین تھی, پہلا جلسہ ہمارا بڑا جلسہ سکھر میں تھا. جی. اور پیر صاحب پگارا نے اپنی تقریر شروع اسی بات سے کی جی کہ آپ کسی کے مسلک کو نہ چھیڑیں, یہ معاملات جو ہیں یہ اس کو اس میں یہ خرابی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور انہوں نے یہی سجیسٹ کیا تھا کہ افہام و تفہیم سے اس کو حل کریں. تو اس وقت سے جب ہمارا یہ سٹینڈ ہے, آج بھی ہمارا یہی سٹینڈ ہے کہ اس کو کوئی بہانہ اپنا بنائیں کہ رول آف لا یا قانون کی بالادستی. تو یہ معاہدہ آپ نے خود کیا ہے, اس پہ عمل کریں. تو آپ نے, اور معاہدہ آپ کا یہ بھی نہیں ہے نا کوئی زیادہ بہت اسٹرانگ اور ایکسٹریمسٹ والا بھی نہیں ہے. جی. انہوں نے کہا کہ جی یہ معاملہ ہم اسمبلی میں ڈسکس کریں گے, اسمبلی میں جو فیصلہ ہوگا وہ ٹی ایل پی بھی ایکسیپٹ کرے گی اور حکومت کو بھی ایکسیپٹ کرنا چاہیے. تو جی ڈی یہ کہہ رہی کہ جو معاہدہ ہوا ہے اس پہ عمل اس کو اسمبلی میں لایا جائے, اس معاملے کو اسمبلی میں لایا جائے اور اسمبلی کا جو فیصلہ ہوگا وہ سب پہ صادر ہوگا. ٹھیک. اچھا سر صاحب کیا بات ہے کہ پی ٹی آئی کی 3 سال کی حکومت میں اب دیکھتے ہیں نہ ان سے معیشت کنٹرول ہوتی ہے نہ مہنگائی کنٹرول ہوتی ہے. آخر جو وعدے بتائے گئے, جو ہم سے دعوے کیے گئے کہ 200 ماہرین ہمارے ساتھ ہیں, پیٹرول جو ہے وہ 60 روپے لائیں گے, ڈالر کو ہم نیچے لے کے آئیں گے, کنٹرول کیوں نہیں ہو رہا ان سے؟ دیکھیں اس کی مینجمنٹ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اس بات سے ظاہر ہوتا ہے کہ جو انہوں نے وزراء فائنانس منسٹرز چینج کیے ہیں, اس بات سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ ان کو کنٹرول اپنی مینجمنٹ پہ نہیں ہے. یہ دوسری بات ہے تو بہت ہی اگر انصاف سے بات کی جائے کہ جو بین الاقوامی اس وقت حالات ہیں اس کا اثر بھی ہوتا ہے آپ کی معیشت پہ, جو کہ پچھلی حکومتوں کی خرابیاں وہ چھوڑ کے گئے تھے اس کا بھی ظاہر کہ اثر ہے اس معیشت پہ. میں آپ سے یہ بتاؤں کہ امریکہ اس وقت خوشحال ترین ملک ہے, امیر ترین ملک ہے, وسائل کے معاملے میں دنیا میں بہت نمبر 1 پر ہے. لیکن ان کا بھی جو لون ٹو جی ڈی پی ریشو ہے کل جو آپ کہہ رہے ہیں نا 90% پاکستان کا, ورلڈ بینک نے کل رپورٹ جو 90% پہ پہنچ گیا ہے, امریکہ کا 127% پہ, یعنی کہ ان کا سارا جی ڈی پی لگ بھی جائے تو لون دینے میں پھر بھی ان کا لون رہے گا ان پہ. ٹھیک ہے. اور جو فورن لون ہے ان کا وہ اس کا 1/3% ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لیکن سر صاحب مسئلہ یہ نا کہ ہمارے پاس اگر مہنگائی بڑھتی ہے تو جو نچلے طبقے کا لوگ ہیں, جو سیلریڈ کلاس ہیں, جو لوور مڈل کلاس ہیں, ان کی تو حالت خراب ہو جاتی ہے نا. وہاں پہ پھر بھی اسٹیٹ جو ہے وہ آپ کو سوشل وہ ویلفیئر اسٹیٹ ہے, وہاں پر ساری سہولیات اسٹیٹ پرووائڈ کرتی ہیں. ہمارے ہاں المیہ یہ ہے کہ ہم تقریر ضرور کرتے ہیں, ہم شور ضرور مچاتے ہیں عوام کے لیے, لیکن 13 سال سے سندھ کی حکومت ہے. آپ مجھے بتائیں کہ عام آدمی کے لیے کیا کام کیا گیا؟ عام آدمی کی زندگی اجیرن کر دی گئی, نہ تعلیم ہے, نہ اسپتال میں کوئی فیسلٹی ہے, جی نہ دوائیاں مل رہی ہیں. آپ نے سندھ حکومت پہ سوال اٹھائے ہیں تو خود جو مہنگائی کنٹرول میں اس میں سندھ حکومت جو کردار ادا کر سکتی ہے وہ کہاں کھڑی ہوئے؟ سر صاحب یہاں لیتے ہیں چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. نظر وٹھو نڈی سائی کھان پوری پروگرام میں بھی حاضر تھا. نظری پروگرام ایک دفعہ بھی رواں کے بھلی کار وقفے کا میں گلا رہا پاکستانی معیشت تے. پاکستانی معیشت ہن وقت कंहिं नहज ते पहुती आहे. नुसरत वाहिद साहिबा जो इहो चवणु आहे त हीउ मामिलो सिर्फ़ु 3 सालनि जो न आहे, गुज़िरियल 70 साल जी अगरि ॾिसी वञे कारकर्दगी ॾिठी वञे, ऐं ख़ासि करे कि गुज़िरियल 2 हुकूमतूं रहियूं आहिनि
उन्हनि मैशत खे इन हाल ताईं पहुचायो आहे जो हाणे मैशत जो हीउ हाल पहुचो आहे। राजा अंसारी साहब, नुसरत वाहिद साहब जी चयो त हीउ मामिलो सिर्फ़ु 3 सालनि जो न आहे, ख़ासि करे के 2 हुकूमतूं रहियूं आहिनि, ख़ासि करे पीपल्स पार्टी जी हुकूमत ऐं नून लीग जी हुकूमत जेके कर्ज़ वरिता आहिनि उनजे करे हाणे मैशत इन हाल ते पहुती आहे। इंतहाई मां सम्झां थो त वॾी अजीब ॻाल्हि आहे जो 3 साल गुज़रण खां बाद वजूद अञा ताईं पीटीआई जी हुकूमत जा जेके नुमाइंदा आहिनि उहे टेलीविज़न ते वेही करे चवनि था त इहो जेको कुझु थी रहियो आहे हिन जी ज़िमेदारी जेका आहे उहा गुज़िरियल हुकूमतुनि ते आहे। असां त सम्झो हुओसीं त पहिरें साल में इहो एक्सक्यूज़ माण्हू ॿुधी सघनि था, ॿिए साल में ॿुधी सघनि था, पर हाणे 3 साल कंप्लीट थियण खां पोइ बि अञा ताईं जेकॾहिं एतिरो पाकिस्तान जी अवाम खे बेवकूफ़ सम्झनि था त मां सम्झां थो त हिन ते अफ़सोस ई करे सघे थो। जेकॾहिं मियां नवाज़ शरीफ़ जे दौर में जेसि ताईं कर्ज़ खणण जी ॻाल्हि आहे, जेतिरो असां कर्ज़ खयोंसीं उनजे बदिले में असां मेगा प्रोजेक्ट्स बि ॾिनासीं, असां बिजली में ख़ुदि कफ़ील थियासीं, असां मुल्क में अमन अमान जी सूरत हाल बहितर कईसीं, असां मोटरवेज़ जो ॼार विछायोसीं, मुल्क जे अंदरि सीपैक आयो, उनखे अलावा फॉरेन इन्वेस्टमेंट आई ऐं पाकिस्तान जी जेका GDP आहे उनखे असां 5.8 ते खणी आयासीं ऐं महांगाई जेका आहे कंट्रोल में हुई, पेट्रोल जी क़ीमतूं मुनासिब हुयूं, डॉलर पंहिंजी तमामु घणी स्पीड में अॻिते कोन पियो वधे। उन्हनि सभिनी इंडिकेटर्स जे बावजूद जेको असां कर्ज़ खयोंसीं उन कर्ज़ खे असां जस्टिफाई करे सघूं था, पर गुज़िरियल पाकिस्तान जी तारीख़ 70 साल तारीख़ में हिकु तरफ़ कर्ज़ खयो वियो ऐं हिन 3 सालनि में उनजो डबल कर्ज़ खयो वियो आहे ऐं उनजे बदिले में मिलियो छा आहे? महांगाई, पेट्रोल जी क़ीमतुनि में इज़ाफ़ो, डॉलर तव्हांखे ख़बर आहे त आसमान सां ॻाल्हियूं पियो करे, हिन वक़्तु ग़रीब माण्हू ॿिनि वक़्तनि जी मानी खाइण लाइ बेज़ार आहे, उहो कोन थो खाई सघे, त हिन वक़्तु जेका मईशत जो बेड़ो गरक आहे, GDP तव्हांजी माइनस में आहे, त तव्हांजो को मेगा प्रोजेक्ट कोन्हे, जेके प्रोजेक्ट तव्हां शुरू कया उहे तव्हांजी विच पइजी विया, तव्हां उन्हनि खे पंहिंजी नाअहली जे करे ख़तमु कोन था करे सघो, जेके अॻु में पहिरीं गवर्नमेंट में KPK में जेको तव्हांजो GRT जो प्रोग्राम हुयो उहो अञा ताईं पूरो न थी सघियो आहे, त बदिले जे अंदरि जेका तव्हांजी पंहिंजी कारकर्दगी आहे उहा 0 आहे, 0 आहे। इन करे तव्हां इहो नथा हाणे चई सघो इहा एक्सक्यूज़ हाणे कोन हलंदी त यार हिन जा ज़िमेदार जेके आहिनि उहे पुराणी गवर्नमेंट आहियूं, ख़ासि तौर ते गवर्नमेंट ज़रदारी साहब जी ऐं नवाज़ शरीफ़ जी गवर्नमेंट आहे, हाणे इहो पानो न हलंदो, हाणे हिकु ॿी शइ खणी अचो, हाणे जेके जादू टोना जेके ॻाल्हियूं तव्हां कयो था न, सितारनि जो इल्मु, फाल, नजूमी, हाणे हिकु ॿी ॻाल्हि खणी अचो, हाणे इहे सभु शयूं पुराणी थी वियूं। ठीक है। अच्छा नुसरत वाहिद साहिबा, जो राजा कह रहा है कि क्योंकि इन्होंने कोई काम नहीं किया, क्योंकि इन्होंने किसी भी शोबे में कोई काम नहीं कर पा रहे, तो फ़कत इल्ज़ाम माजी की हुकूमत हैं, 3 सालों में ये बताएं कि इन्होंने क्या किया। ये ऐसे बेकार की बातें कर रहे हैं, जाहिर है 3 सालों में हम लोग जो कुछ कर सकते थे वो किया। इनका इतना ज्यादा सूद था हमारे ऊपर, कर्ज था, फिर रोजाना की आप सोचें वो जो ऑरेंज ट्रेन टाइप चीज बना के चले गए, उसका खर्चा 3 महीने का बिजली का बिल 16 करोड़ रुपए आया है, पता है आपको? और रोज पूरे महीने का कितना होता है इसका आमदनी? 15 या 14 लाख रुपए, ये 1 महीने की आमदनी बता रही हूँ मैं आपको। तो मुझे बताइए, जब इस किस्म के ये प्रोजेक्ट छोड़ के गए हुए हैं तो उसके बाद हुकूमत क्या करे? कहीं से कोई हुआ तो खुद की नहीं गया हमारे पास तेल का या पैसों का या डॉलर्स का या रियाल का, कि उसमें से निकालें और इनके किए हुए सारे काम पूरे कर दें। ठीक। नुसरत वाहिद साहब, आप मुझे सुन रही हैं? आप मुझे अच्छा, नुसरत वाहिद साहब की लाइन डिस्कनेक्ट थी वई आहे, जीअं असांजी ॿीहर हुन सां राब्तो बहाल थींदो त असां हुन खां हुन माक़ूम ज़रूरु वठंदा। डॉक्टर सुराब सरकी साहब, वक़फ़े खां अॻु में सरदार रहीम साहब सवाल उथारिया आहिनि त हीअ कि महांगाई वारो मामिलो आहे, वफ़ाक़ी हुकूमत त ठीकु आहे, वफ़ाक़ी हुकूमत उन जी ज़िम्मेवार आहे, कुझु मामलनि में त सूबाई हुकूमत बि कंट्रोल करे थी सघे न, हिकु प्राइज़ चेक एंड बैलेंस जो कमु आहे, उन ते सूबाई हुकूमत बि नाकाम असांखे नज़र अचे पई। ख़ासि करे सरदार साहब त वरी 13 साल जी कारकर्दगी बि सवाल उथारियो आहे त 13 साल जी कारकर्दगी में अवां हेल्थ में, अवां तालीम में, अवां ॿियनि शोबनि में किथे वेठा आहियो, पर उन्हनि उहे सवाल पंहिंजी जाइ ते हिकु महांगाई ते कंट्रोल वारो मामिलो आहे, न त सिंध हुकूमत बि असांखे किथे नज़र न पई अचे। अच्छा, असां डॉक्टर सुराब सरकी साहब सां असांजो राब्तो मुनक़िद थियो आहे, जीअं ॿीहर असांजो राब्तो बहाल थींदो त सुराब सरकी साहब खां इन ते सवाल ज़रूर उठाईंदासीं। अच्छा सरदार रहीम साहब, ये जो स्पेशली तौर पे नून लीग का मौक़िफ़ आता है, स्पेशली जब कर्ज़ों की बात की जाती है कि आपने IMF से इतने कर्ज़ा लिया, आपने वर्ल्ड बैंक से इतना कर्ज़ा लिया, आपने दूसरे फोरम से इतना कर्ज़ा लिया, तो उनका वो एक ही दलील ये होता है कि भाई हमने कर्ज़ा तो लिया लेकिन हमने प्रोजेक्ट्स भी तो दिए हैं आपको हमने मोटरवे दिए हैं, आपको हमने दीगर उसमें दिए हैं, तो कर्ज़ा तो वो कहते हैं कि हमने लिया है। क्या वाकई नून लीग की हुकूमत में इतनी तरक्की हुई है जितना उन्होंने कर्ज़ लिया है, या वो जो कर्ज़ था वो वाकई बोझ बन चुका है PTI की हुकूमत? देखिए, कर्ज़
آپ لیں یا میں لوں، جب قرض ہم لیتے ہیں یا سوچتے ہیں لینے کا تو ہم ساتھ میں یہ بھی سوچتے ہیں کہ یہ واپس کیسے کریں گے اور کب کریں گے. ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ قرض لیں، چاہے آپ پروجیکٹس لگائیں یا جو بھی اس کو اچھا استعمال کریں اس کو، جی لیکن اگر واپس کرنے کا پلان آپ کے پاس نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو کہ مطلب ورکیبل پلان، ٹھیک، ایسے نہیں کہ ہم خیلی پلاؤ بنائیں جی کہ بھئی اس سال اتنی ہماری آمدنی ہوگی، ہم اتنا قرض واپس کریں گے، اگلے سال اتنی ہوگی، ٹھیک اتنا ہے. زیادہ کریں گے. تو جب وہ پلان نہیں ہے تو پھر قرض آپ کیوں لے رہے ہیں؟ ٹھیک ہے. اور قرض جو آپ لے رہے ہیں وہ کہاں خرچ کریں؟ کہاں خرچ ہو رہا ہے؟ اب تو سردار صاحب اب تو نون لیگ کی جہاں تک بات ہے جی، تو میں خود نون لیگ میں رہا تھا اس زمانے میں، جی، اور راجہ صاحب جانتے ہیں ایکٹیو تھا، جی، تو وہ قرض اتارو مہم جو ہے وہ اس پہ بھی سوالیہ نشان ہو گیا. قرض اتارو ملک سنوارو، ملک سنوارو، ٹھیک ہے. وہ جو پیسے جمع ہوئے تھے، کتنے پیسے جمع ہوئے تھے، وہ تو جو جیسے ڈیم بنا رہے تھے ہمارے، اسی طریقے سے قرض اتارو والا جو ہے سلسلہ، وہ لوگوں کو تو بتایا نہیں گیا کہ کہاں گئے وہ. یہ جو ٹکے لگے ہیں ملک کو اور عوام کو اور قوم کو کہ ڈیم بنانا ہے اور پھر لوگوں کی بڑے سسٹمیٹیکلی جو ہے وہ امید ختم کر رہے ہیں. جی، لوگ اس امید سے پیسے ڈونیٹ کر رہے تھے کہ ہمارا ملک سنور جائے گا، ہمارے قرض اتر جائیں گے، حکومت ٹھیک ہے نہیں کر سکتی، عوام نے باہر ایکسپیٹریٹس ہیں انہوں نے کمائے، وہ کنٹریبیوٹ کر دیں گے، دے دیں گے تو ہمارا ملک بہتر ہو جائے گا. جی، لیکن جب کچھ چیز سامنے نظر نہیں آ رہی تو وہ امید ختم ہو گئی نا. جی بالکل بالکل. اور یہ بڑا اب آپ خطرناک ہے کوئی بات کرے جی کہ ہمیں پیسے دیں تاکہ ہم ملک کو سنواریں، قرض اتاریں، کوئی آپ کو دو دہلے. لیکن سردار صاحب اگر امید ختم ہو جائے، اعتماد ختم ہو جائے تو اس سے بڑی خطرناک چیز اور کیا ہو سکتی ہے؟ بالکل سب سے زیادہ خطرناک. جی ڈاکٹر سوراب سرکی صاحب، سردار رحیم صاحب پہ چوے تب کچھ معاملات میں تو کنٹرول تو صوبائی حکومت بھی کرے سکے تھی نا مہنگائی تے. مثال پرائز جو چیک اینڈ بیلنس آ رہے کو کمائے، پرائز کنٹرول آ رہو کمائے، وہ تو صوبائی حکومتن جو معاملو ہے. وہ اج اٹو کو 75 روپیہ کراچی میں ملے تھو پیو، ان تے صوبائی حکومت اساں کی نظر نہ تھی اچے مہنگائی والے کنٹرول معاملے. میرا سوال جی آپ اور میں ایڈ کرتا ہوں. اور سردار صاحب کا یہ بھی سوال تھا کہ 13 سال کی جو آپ کی کارکردگی ہے کہ آپ نے ایجوکیشن میں کیا کیا ہے، آپ نے ہیلتھ میں کیا کیا، آپ نے دیگر شعبے میں صوبائی معاملات. میرا سوال یہ ہے کہ ٹھیک ہے آپ مہنگائی اگر کنٹرول اس طرح سے نہیں کر سکتے جو وفاقی حکومت کر سکتی ہے، ٹھیک، کم از کم آپ لوگوں کو دوائی تو دے سکتے ہیں. بالکل بالکل. وہی لوگوں کو اسکول تو دے سکتے ہیں، ماسٹر دے سکتے ہیں، فرنیچر اسکول میں دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ کہاں ہے جو اس کے لیے تو بجٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی ڈاکٹر صاحب بات میں سمجھیں تاکہ سب آپ کے تقریباً اردو بول رہے ہیں. جی جی. اچھا یہ میں آپ کو ایک گزارش کروں. 18 امینڈمنٹ نواز شریف کے دور میں آخر میں آدھا ٹائم گزر چکا، 18 امینڈمنٹ ہوئی جی، اور 18 امینڈمنٹ کے ہمیں پیسے آئے جو ابھی یہ سب زیادہ تر جو پارٹیاں وہ کہتی ہیں کہ یہ پیسے کہاں گئے. میں آپ کو بتاؤں پورے سندھ کا انفراسٹرکچر بالکل ختم تھا. روڈ سیکٹر میں کوئی اتنا اچھا ایک روڈ بھی نہیں تھا. اب پورے سندھ کے اندر آپ جہاں بھی جائیں، ڈسٹرکٹ ٹو ڈسٹرکٹ آپ جائیں گے تو آپ کو بہت ہی کلاسیکل روڈ ملیں گے. ایسے روڈ ملیں گے جیسے پہلے کہا جاتا تھا کہ پنجاب کے روڈ اچھے ہیں، سندھ کے روڈ اچھے نہیں ہیں. پورے آپ صوبے کے اندر جائیں آپ کو ڈسٹرکٹ ٹو ڈسٹرکٹ، ڈسٹرکٹ ٹو تحصیل ہیڈ کوارٹر آپ کو کلاسیکل روڈ ملیں گے. ظاہر ہے یہ پیسہ خرچ ہوا ہے. اور دوسرا سردار صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے بھائی ہیں، میں بڑی احترام، میرے ساتھ بھی رہے، میں ان کا احترام کرتا ہوں بڑی عزت کے ساتھ. میں آپ کو بتاؤں کہ ہم جو میڈیکل میں اس وقت چیئرمین ہوں اسٹینڈنگ کمیٹی ہیلتھ کا، میں دعوے سے یہ کہتا ہوں، اب یہ نہیں کہتا ہوں میں جو سردار صاحب کہتے ہیں کہ امریکہ کا جو نظام ہے وہاں پر سوشل ویلفیئر ہے، سوشل اپنا سیکیورٹی ہے اور گورنمنٹ جو ہے وہ سب پرووائڈ کرتی ہے. لیکن میں دعوے سے کہتا ہوں پورے پاکستان میں سب سے بہترین نظام جو ہے ہیلتھ کا وہ سندھ کا ہے. ہم روبوٹک سرجری کر رہے ہیں. آپ ہمارے گمس کا دیکھ لیں، گمبٹ کا جو ہاسپٹل ہے اس کو دیکھ لیں. پورے پاکستان سے کیا پوری دنیا سے لوگ آ رہے ہیں. یہاں پر ٹرانسپلانٹیشن ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے قصبے کے اندر. اور آپ ہمارے جتنے بھی ہاسپٹل کا نظام دیکھ لیں کافی بہتر ہے. میں دوسرے صوبوں میں بھی جاتا رہتا ہوں. ایون میں اسلام آباد کی بات آپ کو بتاؤں اس سے بھی بہتر ہمارا اس طرح کا NICVT کو آپ دیکھ لیں جس کو انہوں نے ٹارگیٹ کیا ہوا ہے. پورے پاکستان کے اندر آپ کسی سے بھی پوچھ لیں، کسی نیوٹرل آدمی سے پوچھ لیں، لوگ یہ پوری دنیا میں سنتے ہیں کوئی پروگرام، جن کا تجربہ ہوا ہوگا وہ گئے ہوں گے چیسٹ پین کے ساتھ یا
NICVT में गए होंगे। जितने भी हमारे 31 जो हैं वो चेस्ट यूनिट के साथ जो हमारे हॉस्पिटल यहाँ पर सिंध में काम कर रहे हैं, उनको अंदाजा हुआ होगा कि एक पैसा भी उनका खर्च नहीं हुआ, जो कि 15-15, 20-20 लाख, 25-25 लाख के अच्छा डॉक्टर साहब ऑपरेशन होते हैं। जी अच्छा दूसरा 2 लफ्ज मेरे आपकी मर्जी, 2 लफ्ज। जी ये हमारी कारकर्दगी है मेरे भाई, इसलिए कभी हम तस्वर भी नहीं कर सकते थे कि हम संघर्ष से जीते। ये हमारी कारकर्दगी है, इसलिए हमें लोग वोट देते हैं और हम इलेक्ट होकर आते हैं पूरे सिंध से, पूरा मैंडेट, यही सबसे बड़ी जो है ना गवाही है। अच्छा डॉक्टर साहब जी वो जो तस्वीरें हम देखते हैं और जो हालत हम देखते हैं कि गधे गाड़ियों पे और रेडियों पे मरीजों को जो अस्पताल लिया जाता है, अस्पताल के बाहर बच्चे जो है जने जाते हैं, ये कौन से पेरिस की बात कर रहे हैं? जी डॉक्टर साहब मैं आपको बताऊं, मेरे साथ आप जिना हॉस्पिटल चलें, सिविल हॉस्पिटल चलें, मैं बिल्कुल आपसे एग्री करता हूं कि एम्बुलेंस सर्विसेज अच्छी नहीं है, ज्यादा बेहतर होनी चाहिए है कि आबादी इतनी बड़ी। चलिए आप आवाज, मैं ये कह रहा हूँ बजट है ना इनके पास, तो बजट है वो खाए जाते हैं। लेकिन वो डॉक्टर साहब ने तो कहा है कि हमने सड़कें बनाई हैं और वो सड़कें बड़ी कमाल की हैं और हेल्थ का निज़ाम तो पूरे पाकिस्तान में, बैंक के पैसों से सड़कें बनी हैं, वो अलग से पैसे थे, इनके जो बजट मिलता है वो खा जाते हैं। अच्छा ये तो फिर आप तो लगा रहे हैं इल्ज़ाम और देखते हैं आप। जी बिल्कुल कह रहा हूँ जी। अच्छा नुसरत वाहिद साहबा, ये डॉक्टर सर्की साहब का आपने सुना, डॉक्टर सर्की साहब तो कह रहा है कि हमें जो मिलता है, हमने तो बजट पूरा लगाया, हमने सड़कें बनाई हैं, हेल्थ का निज़ाम तो पूरे पाकिस्तान में, जो ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान में, दुनिया भर से लोग आते हैं यहाँ पे इलाज कराने, हमने गेम्स बनाया, हमने NICVT बनाया, हमने तो कमाल कर दिया है। जी राब्ता जैसे ही बहाल होगा ना भाई साहबा से हम जरूर मालूम करें। सर साहब आप मुतमईन हुए हैं सर्की साहब के हेल्थ हमारे भाई हैं, बहुत मोहतरम हैं और बहुत ही हम करीब हैं भाइयों की तरह। आप करीब हैं मतलब उनके मौक़िफ़ से आप, उनके मौक़िफ़ से आप जी वो उनकी पार्टी का मौक़िफ़ है, जिससे ज़ाहिर है मैं इत्तेफाक नहीं करता, क्योंकि जब प्रैक्टिकली हम जाते हैं अंदरूनी सिंध, गांव-गांव, करिया, वहाँ पर लोग बहुत परेशान हैं। आप समझे, मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि ऐसे ऐसे गाँवों से मैं गुजरा हूँ जो मोहनजोदाड़ो शायद बेहतर था और आज के हालात वहाँ से अब ख़राब है। लेकिन डॉक्टर साहब तो कह रहे हैं कि हमने वो सड़कें बनाई। डॉक्टर साहब तहाँ चौ पे आता तहाँ ये सांगड़ की सड़क की बात कर रहे हैं, मीरपुर खास की सड़क की बात कर रहे हैं, जो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने पैसे दिए थे। ठीक है। अच्छा राजा वहाँ मुखे ॿुधो पिया, राजा साहब वहाँ ॿुधो पिया मूंखे? जी आवाज़ अचे पियो तव्हांजो। राजा साहब वहाँ डॉक्टर सुराब सर्की जो मूंखे ॿुधो आहे, सर्की साहब चए थो त असां त कमाल कयो आहे हेल्थ जे शोबे में, रोड ठाराया, हेल्थ जे शोबे में बि, ऐं ॿियो असांखे रोड ठाराया आहिनि, उन असांखां अॻु में त हुकूमत जा के रोड आहे उहो अव्हां जे साम्हूं आहे। मुतफ़िक़ आहियो अव्हां डॉक्टर साहब जे हिन मौक़िफ़ सां? ॾिसो सिंध में असां बि ट्रेवल कयूं था ऐं हिन में को बि शक न आहे त गुज़िरियल दौर खां पोइ जेको हिन दफ़े टेन्योर आहे पीपल्स पार्टी जो, हुन में कम ज़रूर थिया आहिनि, रोड रस्ता ठहिया आहिनि, स्कूलनि जे एजुकेशन जे हवाले सां कमु थियो आहे ऐं हेल्थ जे हवाले सां कमु थियो आहे, पर उहो कमु एतिरो आइडियल कमु न आहे जंहिंजी असां तारीफ़ कयूं। ठीकु आहे, पहिरियां खां बहितरी ज़रूर आहे, असां ईअं बि तनक़ीद बराए तनक़ीद न कंदासीं, पर सिंध जा माण्हू कुझु वधीक डिमांड कनि था। सिंध जा माण्हू सम्झनि था त 15 सालनि खां वठी मुसलसिल हुकूमत पीपल्स पार्टी जी रही आहे ऐं 15 सालनि खां मुसलसिल जॾहिं हुकूमत पीपल्स पार्टी जी हुजे त असांखे हिकिड़ो बहितर सिंध नज़र अचणु घुरिजे, जेका असांखे नज़र कोन पई अचे। बिल्कुलु सही सरदार रहीम साहब चवे थो त असांखे जेका प्राइस कंट्रोल जे हवाले सां जेके इदारा आहिनि उहे सूबाई हुकूमत जा इदारा आहिनि, इन्हनि खे वधीक फाल करण जी ज़रूरत आहे। पर असां वटि अफ़सोस हिन ॻाल्हि जो आहे त सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु पंहिंजा नवाज़ पॉलिसी आहे। पीपल्स पार्टी अञा ताईं पंहिंजी उन रवश खां कोन थी ॿाहिरि अचे, उन में मेरिट जो वॾो फुक़दान आहे, जंहिंजे करे सिंध जे अंदरि कम कोन पिया थियनि। पर उन में हिकिड़ी वॾी जेको रुकावट रही आहे उहा नेब बि रही आहे। नेब जे भव खां तमामु घणा ऑफिसर्स जेके सिंध गवर्नमेंट जा आहिनि उहे कम बि कोन पिया कनि। पर हाणे जेको नेब ऑर्डिनेंस आयो आहे, असां सम्झूं था, उमेद कयूं था त नेब ऑर्डिनेंस खां पोइ उन में कुझु बहितरी अञा वधीक ईंदी सिंध हुकूमत जे कमनि में। ठीक है सरदार रहीम साहब, जो मामलात सिंध हुकूमत के हैं और जो पीटीआई की हुकूमत के मामले, वो मामलात आपके साथ हैं। जीडीए आखिर क्या सोच रहा है? क्या इस हालात में जीडीए हर हाल में पीटीआई का साथ देगा या जीडीए के पास और ऑप्शन है? वक्त बड़ा यकीनन जीडीए अलग एक अलायंस है, हमारे अपने ऑप्शंस हैं। ठीक, हम इंतज़ार कर रहे हैं बल्दियाती इलेक्शन अनाउंस हों ताकि हम मतलब
उसमें भरपूर तरीके से हिस्सा लें ठीक है। और उसमें जीत के आएँ और आवाम की खिदमत करें। बहुत शुक्रिया सरदार रहीम साहब, डॉक्टर सोराब सरकी साहब, नुसरत वाहिद साहिबा, राजा अंसारी साहब, हमारे चौनी मेहमान जी वॾी महिरबानी। नज़री प्रोग्राम जो वक़्तु हिते पंहिंजी पुॼाणी तो पहुचे। असद ममताज़ खे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह भाई।